आर्मी की था। अच्छा, वहाँ पे 2-3 बार प्लग ने भरने की कोशिश की, फिर रेवेन्यू ने भी एंट्री दे दी। देखिए, आज भी मैं इसीलिए आया हूँ उधमपुर डिस्ट्रिक्ट में ये देखने के लिए कि जो यहाँ पे काम हो रहे हैं वो प्रैक्टिकली हुए हैं नहीं हुए हैं, उनकी क्या नोयत है। तो जो भी हमने काम देखे पिछले 2 साल में वो यहाँ पे ठीक हुए हैं। हालांकि और भी बहुत कुछ करने की ज़रूरत है, ख़ास तौर पे जो उधमपुर का टाउन है उसके आसपास मैंने महकमे को कहा है कि उस एरिया को बंद करे ताकि इंक्रोचमेंट ना हो, और प्लांटेशन की ज़रूरत है एनवायरनमेंट को बचाने के लिए, पोल्यूशन को बचाने के लिए। तो नेक्स्ट हमारा टारगेट जो होगा वो ज़्यादा कंसंट्रेट करेंगे हम हाईवे के आसपास। इस वक्त तक जो काम है वो भी हुए हैं। अभी जहाँ पे हम खड़े हैं ये जगह भी आप देख रहे हैं कि इस पे कब्जा था और बिल्कुल हाईवे के ऊपर है। तो यहाँ पे सिर्फ हमने इस जगह को बंद ही नहीं किया है, यहाँ पे हमने प्लांटेशन भी की है। नाज़रीन, ईटीवी उर्दू कश्मीर में खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। फिलहाल वक्त है एक वक्फे का। बोलो क्या, बोलो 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 क्या, सदा ये रहने वाला तुमको सहने वाला आ गया। टाटा ब्लू स्कोप बिल्डिंग प्रोडक्ट्स का नया शाखा। इमारतों की छतों की खूबसूरती में एक नया इनकलाब। टाटा ड्यूराशाइन कलर कोटेड टीन। टाटा ड्यूराशाइन की चादरों पर जिंक कोटिंग की गई है जो इन चादरों को जंग आलूदा होने से बचाती है। टाटा ड्यूराशाइन की चादरें बोल्ड रेड, नेचर ग्रीन, कूल ग्रीन और स्मार्ट ब्लू जैसे दिलकश और खुशनुमा रंगों में दस्तयाब है। टाटा ड्यूराशाइन के बाइख्तियार डिस्ट्रीब्यूटर बराए जम्मू कश्मीर हैं एम्पायर एंटरप्राइजेज, नरसिंहगढ़, बटामालू, श्रीनगर। मुझे बनाने का शौक था बचपन से, और बड़े भैया को गिराने का। ताकत नहीं थी ना, डरता था। आज 20 साल बाद मैं इंजीनियर हूँ। अब मेरी कोई भी बनाई हुई चीज किसी से नहीं डरती, क्योंकि आज मेरे पास ताकत है। अल्ट्राटेक सीमेंट, द इंजीनियर्स चॉइस, क्योंकि इस सीमेंट में जान है। अधिक धुलाई सबके मन को झपके भाई, हर गृहिणी की बनाई शान, कपड़ों में लाए नई जान। आज शक्ति डिटर्जेंट, कपड़ों की जान, आपकी शान, ताज शक्ति डिटर्जेंट पाउडर। अपनाइए मिला स्किन क्रीम। इसको सिर्फ रात में इस्तेमाल करने से आपको मिले फेस प्रॉब्लम से आजादी। अब फेस प्रॉब्लम को कहिए बाय बाय। एली फार्मास्यूटिकल्स द्वारा। मुझे बवासीर है, खून भी आता है, लेकिन ऑपरेशन से डरता हूँ। वैद ऋषि का अर्शकल्प लो, कैप्सूल और ट्यूब, 3 दिन 3 ही खुराक। 01125532553। अच्छा, अब कमाल हो गया तो साथ साथ हमारी शादी हुई और साथ साथ हम बाप भी बन गए। भाई मैं तो अपनी बच्ची की खुशी में लड्डू बंटवाऊंगा, दरगाहों में चादर चढ़ाऊंगा। तुम भी चलो मेरे साथ। अरे नहीं भाई, मैं तो सबसे पहले उसकी पैदाइश का इंदराज करवाऊंगा। यही उसका सबसे पहला तारुफ होगा। भाई इंदराज अफसर के यहाँ पैदाइश और जाए पैदाइश 21 दिन के अंदर अंदर जरूर दर्ज करवानी चाहिए, जिसका सर्टिफिकेट भी बिल्कुल मुफ्त मिलता है। भाई अब मैं तो चला। पैदाइश रजिस्टर में बच्चे का नाम, यौम पैदाइश और जाए पैदाइश जरूर दर्ज कराएं। रण की रेत पर रक्त से रची प्रेम की दास्तान। रंग रसिया 30 दिसंबर से सोमवार से शुक्रवार रात 9:30 बजे सिर्फ कलर्स पर। नाज़रीन, ईटीवी उर्दू कश्मीर में आपका इस्तकबाल है। देही तरक्यात व पंचायती राज के रियासती वजीर अली मोहम्मद सागर ने कहा है कि मौजूदा मखलूस सरकार के दौर में 118 मॉडल विलेजों की तामीर की गई। नीला शोपियां के केगाम को आज मॉडल विलेज का दर्जा दिया गया। मॉडल विलेज का संग बुनियाद रखते हुए सागर ने कहा कि सरकार ने तमाम पुराने मॉडल विलेजों का तामीराती काम मुकम्मल कर लिया है। सागर ने बाद में अक़वामी जलसे से भी खिताब करते हुए कहा कि उनकी हुकूमत लोगों को बेहतर सहूलियात फराहम करने में कामयाब हुई है।
شوپیان میں بھی کئی ہے, تلران ہے اور یہاں شوپیان میں کرے ہوا مان لو 120 ماڈل ولیج تھے ہمارے, 118 کمپلیٹ ہوئے ہیں, جو حالانکہ پچھلی حکومت کے دور میں کیا ہم نے کمپلیٹ کیا. 2 میں جھگڑا تھا کورٹ کا. یہ جو آج کے 100 ماڈل ولیج ہیں ان میں پہلے 1 ارب 11 کروڑ روپے ریلیز کیا گیا ہے. پہلے پیسہ دیا گیا, پھر ہم فاؤنڈیشن. گاندربل میں عبد الرحمان میر کو دوبارہ نیشنل کانفرنس کے ضلع صدر کے طور پر منتخب کیا گیا ہے. اس سلسلے میں گاندربل کے این سی ہیڈ کوارٹر میں انتخاب ہوا. کشتواڑ کے کچل گاؤں کے لوگوں کو خراب سڑک کی وجہ سے کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. لوگوں کا کہنا ہے کہ محکمہ R&B اس معاملے کو لے کر خاموش تماشائی بنا ہوا ہے. ڈوڈا کے دور دراز گاؤں ادھیان پور سے تعلق رکھنے والے محمد افضل بیگ نامی شکاری کو آج 5 دنوں کے بعد پیپرن ٹاپ کے جنگلوں سے بصحت و سلامت برآمد کیا گیا, جس کی وجہ سے پورے گاؤں میں خوشی کی لہر ہے. ٹیٹول کپواڑہ میں بھارت سنچار نگم لمیٹڈ نے اصلی الیکٹرانک این ریکس ٹیلی فون ایکسچینج قائم کیا ہے. چیف جنرل مینیجر BSNL جموں کشمیر سرکل RK کول نے ایکسچینج کا آج افتتاح کیا. ایک طویل عرصے سے مقامی لوگ ایکسچینج کے قیام کا مطالبہ کر رہے تھے. ایکسچینج کے قیام سے اس سرحدی علاقے میں لینڈ لائن ٹیلی فون کی سہولت دستیاب ہو جائے گی. بنیادی سہولیات کی عدم دستیابی کو لے کر PDP کے کارکنوں نے کپواڑہ میں احتجاجی ریلی نکالی. ریلی کی قیادت PDP کے سینئر لیڈر و MLA لولاب ایڈوکیٹ عبدالحق خان اور کپواڑہ کے انتخابی امیدوار فیاض احمد میر کر رہے تھے. احتجاجی ریلی میں شامل لوگ سرکار اور انتظامیہ کے خلاف نعرے بازی کر رہے تھے. یہ ریلی بازار کا چکر لگا کر پرامن طریقے سے اختتام پذیر ہوئی. راشن کارڈز کا معاملہ لیجیے, باقی لیجیے, کپواڑہ کو اس گورنمنٹ نے بالکل نیگلیکٹ کر دیا ہے اور اس کی طرف کوئی خیال نہیں ہے. ان کی کوشش یہ ہے کہ جتنا یہ کپواڑہ ڈسٹرکٹ کے لوگوں کو پریشان کر رہے ہیں. اور ہم نے پہاڑی ایڈوائزری بورڈ کے نائب چیئرمین کفیل الرحمان نے کہا کہ راجوری میں نئے پہاڑی ہاسٹل کا انہوں نے افتتاح کیا. اس موقع پر انہوں نے پہاڑی افراد سے کہا کہ وہ اپنے حقوق کے لیے کمر بستہ ہو جائیں. بھارتیہ گجر مہاسبھا نے نئے سال کے موقع پر راج بھون کے سامنے 24 گھنٹوں کی بھوک ہڑتال کرنے کا فیصلہ کیا ہے. بھوک ہڑتال کی اجازت کے لیے ریاست کے گورنر کو خط بھی لکھا جا چکا ہے. اس بھوک ہڑتال کے ذریعے گجر مہاسبھا اپنے مسائل کو اجاگر کرنا چاہتی ہے. بھارتیہ گجر مہاسبھا کے صدر اشفاق الرحمان پاسوال نے کہا کہ 1991 سے ہی ST فرقے کو نظر انداز کیا جا رہا ہے. وزیر برائے ہارٹیکلچر رمن بھلا نے کہا ہے کہ حکومت ناقص جراثیم کش ادویات پہ لگام کسنے کی کوشش کر رہی ہے اور ایسی ادویات سپلائی کرنے والوں کے خلاف کارروائی بھی کی جائے گی. فروٹ منڈی سوپور میں میوہ کاشتکاروں کے ساتھ میٹنگ میں انہوں نے ان خیالات کا اظہار کیا. سرکار جو ہے اس ایشو کو سیریسلی یہاں پہ لے رہی ہے تاکہ جو گروز ہیں جو اپنے لوگ یہاں پہ کرتے ہیں کسی کے کارن کسی اور چیز کے کارن ان کو نقصان نہ ہو پائے. تو یہی ایک وجہ تھی ہم خود جا کر فیلڈ میں یہاں پہ جاتے ہیں, گروز سے بات یہاں پہ کرتے ہیں, ان کی دقتیں سنتے ہوئے ان کا سمادھان کرنے کا پریاس کرتے ہیں. تو جو ہماری نئی جو رجسٹرڈ ایجنسی ہو تو اس کی ذمہ داری یہاں پہ ہو اور سپلائی کرنے سے پہلے اس کی پراپر انسپیکشن یہاں پہ ہوتا ہے. تو ویریفیکیشن کے بعد اس کو یہاں پہ سابق ممبر اسمبلی لولاب قیصر جمشید لون کو دوسری مرتبہ نیشنل کانفرنس کے ضلع پارٹی صدر کے طور پر منتخب کیا گیا ہے. صدر منتخب ہونے پر پارٹی کارکنوں نے انہیں مبارکباد پیش کی. پونچھ میں اہل سنت والجماعت کی جانب سے ایک سیرت کانفرنس کا انعقاد کیا گیا. بڑی تعداد میں لوگوں نے کانفرنس میں شرکت کی
اور علماء کرام کی تقاریر سے مستفید ہوئے۔ صبح سے شام تک کا قیام کر لے، عشاء سے فجر تک کا قیام ہو جائے، پھر نماز ہے کیا؟ وَاعْبُدْ رَبَّكَ كَأَنَّكَ تَرَاهُ، خدا کے دربار میں کھڑا ہوا ہے۔ حاضرین محترم، بحالت نماز بندہ خدا کے دربار میں کھڑا ہے۔ میرے نبی انبیاء کیوں آئے ہیں؟ خدا سے جوڑنے کے لیے، خدا کے دربار میں کھڑا کرنے کے لیے۔ میرے نبی نے وہاں کھڑا کر گلی گلی نگر نگر گلی گلی۔ پنچ کی منڈی تحصیل کے گاؤں میں محکمہ صحت کی جانب سے ایک طبی کیمپ کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر لوگوں کو مفت طبی جانچ کی گئی اور ان میں دوائیاں تقسیم کی گئیں۔ موسم سرما کے دوران برف باری سے جہاں وادی کشمیر میں معمول کی زندگی کافی متاثر ہوتی ہے، وہیں برف باری کشمیر کے باغبانی اور زرعی شعبے کے لیے کافی مفید مانی جاتی ہے۔ حالیہ برف باری سے کسانوں نے راحت کی سانس لی ہے۔ پیش ہے ہمارے نمائندے بلال خان کی یہ رپورٹ۔ وادی کشمیر کے دیگر حصوں کی طرح ہی ضلع شوپیاں میں بھی اس موسم کی پہلی برف باری ہوئی ہے۔ چلے کلاں میں ہوئی اس پہلی برف باری نے جہاں ضلع شوپیاں کے لوگوں کو کئی مشکلات سے دوچار کر دیا، وہیں یہاں کی میوہ صنعت کے لیے یہ برف باری کافی اہمیت کی حامل ہے۔ اس موسم میں ہوئی برف باری سے میوہ کاشتکار کافی خوش ہیں۔ کاشتکاروں کا کہنا ہے کہ برف باری سے نہ صرف میوے کی کوالٹی میں اضافہ ہوتا ہے بلکہ میوے کے درخت بھی مختلف بیماریوں سے محفوظ رہتے ہیں۔ برف باری ہو رہی ہے، یہ اس کے لیے مفید ہے۔ ماہرین کا ماننا ہے، جو ہارٹیکلچر ایکسپرٹس ہے ان کا ماننا ہے، یا سائنٹسٹ کا ماننا ہے، زرعی یونیورسٹی کے سائنٹسٹ کے حساب سے یہ برف ان کے لیے کافی مفید ہے۔ اور جہاں تک ہمارے فروٹ کا سوال ہے، یہ کوالٹی میں بھی سب دنیا میں مانا جاتا ہے اور سب سے بہتر سمجھا جاتا ہے۔ تو اسی موسم کی وجہ سے اس کی جو افادت ہے پوری ہمارے ملک میں یا پورے ورلڈ میں، یہ اسی کی وجہ سے ہے۔ اور یہ برف جو ہے یہ بہت ضروری ہے اس لحاظ سے کہ ہمارے باغ مالکان جو بہت خوش ہوتے ہیں جب یہاں برف باری شروع ہو جاتی ہے، خاص کر چلے کلان کے دوران۔ وادی کشمیر کے دیگر میدانی علاقوں کے برعکس شوپیاں میں چلے کلاں کی پہلی برف باری 7 انچ سے لے کر 1.5 فٹ ریکارڈ کی گئی۔ ماہرین کا ماننا ہے کہ چلے کلاں کی برف باری میوہ صنعت کے لیے ضروری ہے، تاہم ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ بھاری برف باری کے دوران میوہ کاشتکاروں کو کچھ اہم تدابیر کرنے کی بھی ضرورت ہے۔ دیکھ سکتے ہیں پیچھے جو ہے درختوں پہ چپکا ہوا ہے، تو اس سے کیا ہے، اس سے شاخوں پہ زیادہ وزن پڑنے کی وجہ سے شاخوں کو ٹوٹنے کا خطرہ ہے۔ تو باغبان کی یہی تدابیر ہے کہ یہ جو ہے شاخوں سے برف ان کو ہلا کر کے اتارا جائے، اور اگر زیادہ برف پڑتی ہے تو اس سے جو ہے شاخ ٹوٹنے کا، جیسے میں نے کہا، خطرہ لاحق ہوتا ہے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ زیادہ برف باری سے باغوں میں پانی جمع رہ سکتا ہے، تو اس سے کہ پانی کا نکاس کے لیے نالیاں وغیرہ جو ہے جب موقع ملے تو اس کو جو ہے پانی کا نکاس، پانی باغ سے باہر نکالنا چاہیے، تاکہ جو جڑوں میں جو بیماریاں وغیرہ لگتی ہے وہ نہیں لگی۔ ضلع شوپیاں میں تقریباً 23,000 ایکڑ اراضی پر مختلف میوہ جات کے باغات پھیلے ہیں۔ یہاں پر کاشت ہونے والے سیب اور دیگر میوہ جات کو اعلیٰ کوالٹی کے لیے جانا جاتا ہے۔ ای ٹی وی نیوز شوپیاں۔ ناظرین، ای ٹی وی اردو کشمیر میں فی الحال اتنا ہی۔ تھوڑی دیر میں دیکھیے خاص بات سید احمد جیرانی کے ساتھ۔ مجھے دیجیے اجازت، آداب۔ کشمیر بلٹن کو پیش کرنے میں تعاون کیا بنگر سیمنٹ، سستا نہیں سب سے اچھا۔ میلا اسکن کریم ایلی فارماسیوٹیکلز دوارا نرمت۔ دنیا اپڈیٹ، خبروں کا نیا اور انوکھا شو جس میں ہم آپ کو دکھائیں گے دنیا کی اہم خبریں اور کریں گے ان کا تجزیہ، جانیں گے دنیا کی اہم گھٹناؤں کا بھارت پر کیا ہوگا اثر، دکھائیں گے گلیمر جگت کا حال، اور تیز خبروں میں دیکھیں گے کیا کچھ ہوا پوری دنیا میں بیتے ہفتے کے دوران۔ تو دیکھنا نہ بھولے دنیا اپڈیٹ ہر رویوار شام 6 بجے ای ٹی وی اردو پر۔
जुड़े नए रिश्ते बिखेरेंगे रंग। जिंदगी लाइव सीजन 5 इतवार दोपहर 12 बजे और शनिवार दोपहर 12:30 बजे। ETV उर्दू पर अगला प्रोग्राम खास बात को पेश करने में ताउन कर रहे हैं Orchids Residency, where life comes alive. श्री अल्ट्रा रेड ऑक्साइड, भारत का एकमात्र जंग रोधक सीमेंट। मिला स्किन क्रीम, एली फार्मास्यूटिकल्स द्वारा निर्मित। नाज़रीन आदाब, ETV उर्दू न्यूज में आपका खैर मकदम है। आप देख रहे हैं खास बात। मैं हूं सैयद अहमद जिलानी। पहले नजर सुर्खियों पर। अहमदाबाद की मेट्रोपॉलिटन कोर्ट ने मोदी को दी क्लीन चिट। SIT की क्लोजर रिपोर्ट मंजूर। ज़किया जाफरी की एहतजाजी अर्जदाश्त मुस्तरद। अदालत का फैसला सुनकर ज़किया जाफरी अश्कबार। अदालत के फैसले को हाईकोर्ट में करेंगी चैलेंज। मुजफ्फरनगर के राहती कैंपों में अभी भी हजारों पनाहगुज़ीन मौजूद। कड़ाके की सर्दी में मुतासरीन जागकर रात गुजारने पर मजबूर। अक़लियतों की जानमाल की हिफाजत के लिए कानून साजी जरूरी। आंध्र प्रदेश अक़लियती कमीशन की रियासती हुकूमत से सिफारिश। और पहले बड़ी खबर। गुजरात के वजीर आला नरेंद्र मोदी को आज कुछ राहत मिल गई। गुजरात के फर्काराना फसादात के मामले में SIT की क्लोजर रिपोर्ट में नरेंद्र मोदी को क्लीन चिट दिए जाने के खिलाफ ज़किया जाफरी की अर्जदाश्त को अहमदाबाद की मेट्रोपॉलिटन कोर्ट ने मुस्तरद कर दिया है। अदालत ने SIT की रिपोर्ट को मंजूर कर लिया है। ज़किया जाफरी ने अदालत के फैसले को हाईकोर्ट में चैलेंज करने की बात कही है। अहमदाबाद की मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट कोर्ट ने 2002 गुजरात फसादात से मुताल्लिक SIT की क्लोजर रिपोर्ट को मंजूरी दे दी। मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट BJ गनात्रा ने SIT की क्लोजर रिपोर्ट को चैलेंज करने वाली ज़किया जाफरी की एहतजाजी अर्जदाश्त को मुस्तरद कर दिया। जज ने वाज़ेह किया कि अर्जी गुजार इस मामले में हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटा सकती हैं। जो लॉयर हैं, काउंसिल हैं ज़किया जी की, उनको उन्होंने कहा कि भाई मैंने आपका प्रोटेस्ट पिटीशन रिजेक्ट किया। तो SIT रिपोर्ट वाज फाइल्ड एज यू रिमेम्बर इन February 2012, 8 फरवरी। तो द हर्डल इन बिटवीन नो एक्शन सजेस्टेड बाय SIT वाज ओनली द प्रोटेस्ट पिटीशन। व्हेन इट इज रिजेक्टेड, SIT रिपोर्ट इज एक्सेप्टेड। मजिस्ट्रेट ने जैसे ही फैसला सुनाया, ज़किया जाफरी जज्बाती हो गईं और उनकी आंखों से आंसू निकल पड़े। ताहम ज़किया जाफरी ने वाज़ेह किया कि वो हिम्मत न हारते हुए मेट्रोपॉलिटन कोर्ट के फैसले को हाई कोर्ट में चैलेंज करेंगी। पहला डिसीजन तभी मेरे को जो उन्होंने सुनाया है जज साहब ने, तो मैंने सुन लिया। उसके आगे मैं हिम्मत हारने वाली नहीं हूँ। मैं बहुत कुछ करना में आगे जहाँ पर जाने का है मुझे, वहाँ पर मैं केस करूंगी। तो आप हाई कोर्ट में जाएंगे? मैं हाथ पर आगे सुप्रीम कोर्ट के जरिए तश्कील दी गई SIT ने 2002 गुजरात फसादात में गुजरात के वजीर आला नरेंद्र मोदी को अपनी क्लोजर रिपोर्ट में क्लीन चिट दी थी। SIT की क्लोजर रिपोर्ट को एहसान जाफरी की बेवा ज़किया जाफरी ने 15 अप्रैल को मजिस्ट्रेट कोर्ट में चैलेंज किया था। ज़किया जाफरी ने अर्जदाश्त में वजाहत पेश करते हुए कहा था कि फसादात के 8 साल बाद शुरू हुई SIT की जांच में जिन अफराद पर फसादात की साजिश करने का इल्जाम है, उनके खिलाफ जो सबूत इकट्ठा किए गए वो नाकाफी हैं। वाज़ेह रहे गुजरात फसादात के दौरान गुलबर्ग सोसाइटी में जो कत्लेआम हुआ, उसमें ज़किया जाफरी के शोहर एहसान जाफरी समेत दीगर 68 अफराद को हलाक किया गया था। ब्यूरो रिपोर्ट, ETV न्यूज। SIT के साबिक चीफ RK राघवन ने अदालत के फैसले पर इत्मीनान का इजहार किया है। राघवन के मुताबिक 2002 गुजरात फसादात की जांच के दौरान किसी तरह की सियासी दखलंदाजी नहीं की गई और उन्हें मरकज और गुजरात हुकूमत की जानिब से पूरा ताउन हासिल हुआ।
Yeah, yes, in a sense, I feel I've been vindicated. But more than anything else, professionally, I'm extremely satisfied that our hard work has been upheld by the Ahmedabad court. And I'll be failing in my duty if I don't compliment my team. Cannot take credit. Extremely hard work under tremendous adverse circumstances. I don't want to go into these adverse circumstances. You know what it is. I'll sound very petty if I refer to all that was being made to subvert our work. We did thorough job. لیکن گجرات کے معطل IPS افسر سنجیو بھٹ نے مودی کے تعلق سے عدالت کے فیصلے کو مایوس کن بتایا. بھٹ کے مطابق آزاد ہندوستان میں یہ ناانصافی کا سب سے بڑا واقعہ ہے. احمدآباد میٹروپولیٹن کورٹ نے ابھی بھی جو چکادہ دیا ہے وہ جس طرح سے لوگ ایکسپیکٹ کرتے تھے اس طرح کا ہی چکادہ ہے، لیکن جسٹس کا مسکیریج ہوا ہے، نیائے نہیں ہوا میرے حساب سے. جو 2002 کے دنگا پیڑت تھے، جو ان کے فیملیز ہیں، ان کے ساتھ نیائے نہیں ہوا اور سچ باہر نہیں آ پایا ہے. یہ ہمارے تنتر کی کم نصیبی ہے. SIT نے جس طرح سے انویسٹیگیشن کیا، جس طرح سے گنہگاروں کو بچانے کی کوشش کی، وہ پوری باتیں کورٹ کے سمکش شاید ٹھیک سے رکھی نہیں گئی، یا تو شاید کورٹ وہ پوری چیزوں کو اپریشیٹ نہیں کر پائی. تو انڈیپینڈنٹ انڈیا کے اتہاس میں میرے خیال سے یہ جسٹس کا سب سے بڑا مسکیریج ہوگا. آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے رکن اور سماجی جہدکار کمال فاروقی نے احمدآباد کی میٹروپولیٹن کورٹ کے فیصلے کو عدالتی پروسیس سے تعبیر کیا. تاہم انہوں نے یہ بھی کہا کہ دنیا جانتی ہے کہ ذکیہ جعفری کے شوہر کے ساتھ کیا ہوا تھا اور ذکیہ جعفری کو انصاف ضرور ملے گا. لیگل پروسیس ہے. ایک SIT کو کی جو کلین رپورٹ تھی اس کو ذکیہ جعفری جی نے چیلنج کیا تھا، پروٹیسٹ کیا تھا. تو جو فرسٹ پروسیس ہے کسی بھی کرمنل پروسیجر کے اندر جو ججمنٹ کا یہ ہوا ہے. اب اس کے بعد ڈیفینیٹلی ذکیہ جعفری کے پاس بہت سارے آپشن کھلے ہوئے ہیں، اس آپشن کو استعمال کریں گے. اور کیونکہ کورٹ کا ججمنٹ ہے تو اس کے اوپر ہم کوئی کسی قسم کی ٹپڑی نہیں کر سکتے. لیکن دنیا اس بات کو جانتی ہے کہ ذکیہ جعفری کے ہسبینڈ کے ساتھ میں کیا ظلم اور زیادتی ہوئی تھی، کس طرح سے ان کی لاش کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے جلایا گیا تھا، کس طرح سے پورے گھر کو جلتے رہنے دیا گیا اور باقاعدہ پولیس کھڑی ہوئی تماشائی دیکھتی رہی. یہ سب جانتے ہیں. اب کسی نہ کسی اسٹیج پر انصاف ملے گا. خاص بات کا سلسلہ جاری رہے گا ایک بریک کے بعد. پرائڈ انڈیا کی جانب سے پرائڈ ہلز کی شاندار کامیابی کے بعد اب لائے ہیں آبادی کے بیچوں بیچ خوبصورت گیٹڈ کمیونٹی آرکڈ ریسیڈینسی، جس میں عالیشان گھر صرف 18 لاکھ روپے سے شروع اور اوپن پلاٹ صرف 5,000 روپے فی گز. سنتوش نگر سے صرف 5 منٹ کے فاصلے پر آرکڈ ریسیڈینسی ویئر لائف کمز الائیو. آج کل کے انہیلدی لائف سٹائل، کھان پان وغیرہ کی وجہ سے لیور کی کمزوری ایک عام بات ہو گئی ہے. نتیجہ گیس، کھانا ہضم نہ ہونا اور بھوک نہ لگنا. پیش ہے ہمدرد جگرین، مفید جڑی بوٹیوں سے بھرپور. جگرین ایک قدرتی لیور ٹانک ہے. جگرین کا روزانہ استعمال آپ کو دیتا ہے کیمیاوی اور زہریلے عناصر سے حفاظت، بہتر قوت ہاضمہ، پیلیا جیسی جگر کی بیماریوں کے علاج میں مدد. اپنائیے ہمدرد جگرین اور اپنے لیور کو بنائیے اسٹرانگ. اپنے عزیزوں کے جانے کے بعد کیا ہمارے سارے فرض ختم ہو جاتے ہیں؟ آئیے اپنے مرحوم عزیزوں کی موت کا اندراج کرائیں اور اپنا فرض پورا کریں. یاد رہے، اندراج اسی جگہ ہوتا ہے جہاں موت ہوئی ہو. اس کے لیے 21 روز کے اندر متعلقہ قریب ترین مرکز پر اندراج کرائیں اور تصدیق نامے کی پہلی کاپی مفت پائیں. بھولیے گا نہیں، یہ ضروری ہے. جوائنٹ پین، بیک ایک، نورامین جوڑوں اور بدن درد سے ترنت اور لمبا آرام. یاد رکھیے، درد ہے تو نورامین ہے نا. ایک ناز سے شروعات ہوئی ان کی کہانی کی، پھر بھی کیوں بنیں گے ہم سفر. بے انتہا 30 دسمبر سے سوموار سے شکروار رات 9 بجے صرف کلرز پر.
खास बात में एक बार फिर आपका खैर मकदम है और अब बात मुजफ्फरनगर के कैंपों की। मुजफ्फरनगर में लोई, शामली और मलिकपुर राहती कैंपों से सबसे ज्यादा मुतासरीन पनाह लिए हुए हैं। ये लोग उस वक्त तक अपने घरों को लौटने तैयार नहीं जब तक कि उन्हें जान और माल की जमानत न मिल जाए। हुकूमत और इंतजामिया पर से मुतासरीन का एतमाद पूरी तरह उठ चुका है। कल तक घर बार भरे पूरे खानदान और खेती बाड़ी के अलावा मवेशी और जरजमीन के मालिक रहे हजारों फसाद मुतासरीन आज बेखानमा खुले आसमान के नीचे जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। इनमें ज्यादातर तादाद बच्चों और ख्वातीन की है जो अपना सब कुछ छोड़कर राहती कैंपों में रहने पर मजबूर हो गए। हुकूमत ने उन्हें कैंप छोड़ने की हिदायत की है, लेकिन मुतासरीन के कैंपों को नहीं छोड़ने के अपने अपने जवाज हैं। हमें पुलिस पे और पीएससी पे कोई विश्वास नहीं है। हम चाह रहे हैं कि मिलिट्री लगाए हमारे सारे गांवों में और 1 साल का टाइम दे हमारे को और 10-10 लाख रुपए इनसे एडवांस कराए और 1 करोड़ रुपए का इन लोगों का बीमा कराएं और हम इन लोगों को आज ही वापसी कराएंगे। हुकूमत एक कतीर मुआवजा देने की बात कह रही है, लेकिन इन मुतासरीन का कहना है कि मुआवजे के नाम पर मुतासरीन के साथ मजाक किया जा रहा है। अभी भी चुनिंदा अफराद को ही रकम मिल पाई है। सरकार ने हमारे को मौजा दिया है। मेरे कैंप में भी ज्यादा से ज्यादा 20 लोगों ने मौजा मिला है मलकपुर कैंप में। ठीक है जी, 100 कुछ लोग सरकार ने माने हैं मेरे मलकपुर कैंप में और जिला शामली में लाख बोड़ी लिसाड़ सिर्फ 3 गांव माने हैं, जिसमें यहाँ और बहुत सारे पीड़ित लोग हैं। और मैं तो मानता हूँ कि पीड़ित सब टोटल लोग हैं, क्योंकि अपना घर कोई नहीं छोड़ सकता। जबकि अखिलेश हुकूमत के वजीरों को इस पूरे मामले में सियासत नजर आ रही है। राजनीति करने वाले तो पैदा ही राजनीति करने के लिए हुए हैं, नफरत करने के लिए हुए हैं, तो उसको कौन रोक सकता है। समाजवादी हुकूमत बार बार ये बावर कराने की कोशिश कर रही है कि तमाम मुतासरीन की मदद की गई, लेकिन जमीनी हकीकत क्या है, इन कैंपों को देखकर इसका अंदाजा बखूबी लगाया जा सकता है। ब्यूरो रिपोर्ट, ईटीवी न्यूज। राहती कैंपों में सबसे ज्यादा तादाद बच्चों की है, जिनके तन पर सही कपड़ा है और न ही पैरों में चप्पल। पेट तो किसी तरह भर जाता है, लेकिन तालीम से इनका सिलसिला कट गया है। लोई के इस राहत कैंप में 600 से ज्यादा कैंप लगे हुए हैं, राहत कैंप लगे हुए हैं, जिनमें ज्यादातर परिवार जो है, खानदान जो है, वो फुगाना से यहाँ पर आए हैं, जो फसाद मुतासरीन हैं। इनमें भी सबसे ज्यादा बच्चे हैं, बच्चियां हैं और औरतें हैं, जो अपनी जिंदगी यहाँ पे इस हालत में गुजार रही हैं कि जिस तरह से आम जिंदगी लोग नहीं गुजारते हैं। बच्चे जो वहाँ तालीम हासिल कर रहे थे अपने गांव में, पहली क्लास, दूसरी क्लास, तीसरी, चौथी, 5वीं में जाती थी, वो कुछ बच्चियां हैं यहाँ पे, किस तरह से उनकी जिंदगी इस फसाद ने तोड़ के रख दी है, हम उनसे बात करते हैं। ये बच्चियां हैं, तुम किस क्लास में वहाँ पढ़ती थी बेटा और कैसे? जी 5वीं क्लास में थी। क्या यहाँ छोड़ दो, यहाँ पे तुम्हें क्या स्कूल जाती हो या फिर किस तरह का इंतजाम कुछ है पढ़ाई का या नहीं करती? जी नहीं जी, यहाँ से का स्कूल नहीं चलते जी, कुछ सुविधा नहीं स्कूलों के यहाँ से जी। कुछ तुम किस क्लास में थी वहाँ पे और 5वीं में थे जी। किस गांव की हो? पुगाना के। तो किस क्लास में पढ़ती थी? 5वीं। अब यहाँ पे कुछ पढ़ रही हो? नहीं जी, कोई नहीं जा सकता यहाँ। कहीं कोई पढ़ाने भी नहीं आता? नहीं जी। स्कूल नहीं जाती? क्या करती हो कैंप में दिन भर?